बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, बड़ी अहम ख़बर जो है वो आ रही है इस्लामाबाद से, बनी गाला से, जहाँ पर शायद मुबैना तौर पर इमरान खान का घर जो है वो बनी गाला में वो नीलाम किया जा रहा है। ये ख़बर जो है वो सलमान अकरम राजा ने आज दी है। क्या मामला हो रहा है, मैंने मुबैना तौर पर क्यों कहा है, ये सारी तफसीलात आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। दूसरा, जनाब लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से PTI की जो ख़वातीन हैं उनको भी आज सज़ाएँ हो गई हैं 9 मई मुकदमात में। किस किस खातून को कितने कितने साल की सज़ा हुई है, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इन खबरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले आपको इमरान खान के घर के हवाले से, उनकी प्रॉपर्टी के हवाले से बताते हैं कि उनका 300 कनाल के ऊपर जो घर है इस्लामाबाद बनी गाला में, क्या वो नीलाम होने जा रहा है, उसके साथ हो क्या रहा। सलमान अकरम राजा ने जो है वो ट्वीट किया है और ट्वीट के साथ उन्होंने एक इश्तिहार जो है वो शाया किया था, जिसके ऊपर ये डेट लिखी हुई थी और ये लिखा हुआ था कि इमरान खान का जो घर है बनी गाला में उसको नीलाम करने की तारीख लिखी हुई थी। यानी कि इमरान खान के घर को नीलाम करने का इश्तिहार जो है वो अखबार में दिया हुआ था, जिसका प्रिंट निकाल के जो है वो सलमान अकरम राजा ने शेयर किया और उन्होंने कहा कि ये मतलब कि छुप के कौन सा वार किया जाने लगा है PTI के ऊपर। हम हर किस्म का कानूनी रास्ता अपनाएंगे, लेकिन ये जो काम किया जा रहा है ये बग़ैर किसी को बताए, ये छुप के काम किया जा रहा है। ये किसी भी किस्म का कोई ऐसा काम नहीं है जो लोगों को बता के किया जा रहा हो, सबके सामने किया जा रहा हो। छुप के किए जाने वाला काम है, जिसकी वजह से PTI को और इमरान खान को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इमरान खान को तो इस तरह नुकसान हो सकता है कि अगर उनकी प्रॉपर्टी नीलाम होगी तो 300 कनाल का उनका घर जो बनी गाला का है वो प्रॉपर्टी उनके हाथ से चली जाएगी। तो ये बात जो है वो बाद में जब इसके ऊपर रिसर्च की और तहकीक की तो मालूम ये हुआ कि हुकूमत जिसे कहते हैं ना अंदरले खाते, वो ये करने जा रही है हुकूमत कि अब इमरान खान के ऊपर दबाव डालने के लिए इमरान खान की प्रॉपर्टी को निशाना बना रही है। यानी इमरान खान के पास लाहौर का एक जमान पार्क का घर है और जो इमरान खान की कुल कमाई है सारी ज़िंदगी की, ये इमरान खान अपनी मनी ट्रेल भी दे चुके हैं। जब उन्होंने 2018 के इलेक्शन से पहले उनके ऊपर केस हुआ था, जब जमाइमा ने भी डॉक्यूमेंट्स जो है वो बाहर से भेजे थे, तो उस वक्त उन्होंने अपनी मनी ट्रेल दी थी, जिसके अंदर उन्होंने ये बताया था कि उन्होंने सारी ज़िंदगी जितने पैसे कमाए, काउंटी से जितने पैसे बनाए, वो सारे के सारे उन्होंने बनी गाला के अंदर ये 300 कनाल का घर खरीदने पे लगा दिए। अब वो 300 कनाल का घर जो है वो इमरान खान की कुल कमाई है। उस घर को जो है वो नीलाम करने की तैयारियां जो वो हो रही हैं, इसका सिर्फ और सिर्फ मकसद एक ही है कि किसी ना किसी तरीके से इमरान खान के ऊपर दबाव डाल के इमरान खान को उनकी मर्जी की, यानी इनकी मर्जी की, जो ये लोग चाह रहे हैं, ताकतवर लोग चाह रहे हैं, इनकी मर्जी की डील के ऊपर इमरान खान को लाया जा सके। ठीक है, अब ये अगर इमरान खान इनकी डील के ऊपर आ जाते हैं, अगर इमरान खान जो हैं वो जिस तरह ये कहते हैं उस तरह से अगर इमरान खान मान लेते हैं, यानी कि ये इस हुकूमत के सेटअप को भी चलने देते हैं और तमाम चीज़ें जो हैं वो होने देते हैं इनकी मर्ज़ी के मुताबिक, तो उसके बाद क्या होगा? उसके बाद फिर 2027 तक ये सेटअप चलेगा। 2027 तो बहुत दूर की बात है, नवंबर 2025 तक ये सेटअप चलेगा जो अभी चल रहा है। लेकिन इस सेटअप के चेहरे जो है वो चेंज हो जाएंगे, यानी कि वज़ीर आज़म जो है वो मोहसिन नकवी आ जाएंगे और बाकी जो वुज़रा हैं वो भी फिर सारी सी बात है कि उनकी अपनी मर्ज़ी के आएंगे। वो कुछ टेक्नोक्रेट्स रखेंगे या जैसे भी करके वो अपनी काबीना को पूरा करेंगे। अब इस चीज़ को देखा जाए तो इंतहाई बुज़दिलाना, इंतहाई यूं कह लें कि ज़ालिमाना, नाइंसाफ़ी पर मबनी गैर आइनी काम है कि एक इंसान को बग़ैर नोटिस दिए, बग़ैर कोई इत्तला दिए, बग़ैर कोई केस किए आप उसकी जायदाद या आप उसका घर जो है वो नीलाम कर रहे हैं। ठीक है, ये वैसे कमज़र्फ़ी की भी अलामत है। इमरान खान साहब जब हुकूमत में थे तो इमरान खान ने रायवन रोड के ऊपर जाती उमरा पे जो महल बना हुआ है कई मुरब्बा ज़मीन के ऊपर, उसको निशाना नहीं बनाया था, ना ये कहा था कि वो नीलाम किया जाएगा, ना ही इनकी कोई और प्रॉपर्टी जो है वो नीलाम हुई थी। ये हुआ था कि ये नाअहल हुए थे, नाअहल होकर बाहर चले गए थे, इलेक्शन लड़ने के काबिल नहीं रहे थे।
اب بات یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ نے یہ بات لوگوں کو بتا کے تو ان کا جو پلان ہے وہ خراب کر دیا. ان کا پلان یہ تھا کہ لوگوں کو بتائے بغیر جو ہے وہ ایک چھوٹا سا اشتہار دے کے بس اس جگہ کو نیلام کر دیا جائے گا اور بعد میں پتہ چلے گا کہ جی یہ تو نیلام ہو گئی. ٹھیک ہے, تو سلمان اکرم راجہ نے ان کا یہ پول جو ہے وہ کھول دیا ہے. اب آگے کیا ہوگا؟ آگے یہ ہوگا, ظاہر سی بات ہے قانونی کارروائی ہوگی, عدالت میں کیس چلے گا اور اس کی نیلامی جو ہے وہ مؤخر ہو جائے گی. لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت سے جناب فیصلہ آیا 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے, اور یہ فیصلہ جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ پہلے فیصلوں کی طرح 10 سال کی سزاؤں کا ایک بازار لگا ہوا ہے. اسی بازار میں جناب یہ بھی فیصلہ آیا ہے. عالیہ حمزہ, صنم جاوید, یاسمین راشد اور اس کے علاوہ عمر چیمہ اور اس کے علاوہ محمود الرشید, تمام لوگوں کو 10 سال کی سزا ہوئی ہے شادمان جلاؤ گھیراؤ کیس میں, اور یہ سزا سنائی ہے انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے. شاہ محمود قریشی کو بری کر دیا گیا ہے اس کیس میں سے بھی. یہ کہا گیا کہ وہ لاہور میں موجود نہیں تھے, لیکن باقی تمام لوگوں کو, جن میں صنم جاوید بھی ہیں, عالیہ حمزہ بھی ہیں, یاسمین راشد بھی ہیں, ان تمام لوگوں کو 10 سال کی سزا سنائی گئی ہے. ایک اور بڑا مزے کا واقعہ ہے جو اس فیصلے کے دوران ہوا. عمران خان صاحب کے وکیل تھے حافظ ارشد, وہ جس دن عمران خان کے اوپر, ظاہر بات ہے جس دن عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو عمران خان کو 9 مئی والے دن اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا تھا. اب عمران خان کے گارڈ ہیں جو ان کے ساتھ پرسنل گارڈ ہیں, وہ جہاں پہ عمران خان ہوں گے وہیں پہ اوبیس بات ہے وہ گارڈ بھی موجود ہوگا, ان کی حفاظت کے لیے وہ اپنی ڈیوٹی پر مامور ہوگا. عمران خان کا وہ گارڈ جو ہے وہ 9 مئی والے دن اسلام آباد کے اندر تھا, اس کا نام ہے حافظ ارشد. اب لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے اس کو بھی 10 سال کی سزا سنا دی ہے کہ یہ بھی لاہور کے اندر احتجاج کر رہا تھا اور جلاؤ گھیراؤ میں ملوث تھا. یعنی ایک بندہ 9 مئی والے دن لاہور میں موجود ہی نہیں تھا, وہ صاف نظر آ رہا ہے ویڈیوز کے اندر بھی, تصاویر کے اندر بھی, کہ جس دن 9 مئی والے دن عمران خان کی گرفتاری ہوئی ہے وہ عمران خان کے ساتھ تھا, لیکن آپ نے اس کو جو سزا دی ہے وہ لاہور کے اندر جلاؤ گھراؤ کی سزا دی ہے. کوئی لاجک بنتی ہے, کوئی منطق بنتی ہے؟ مجھے تو کوئی لاجک یا کوئی منطق بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی اس چیز کی. ظاہر سی بات ہے کہ ہر انسان کا اپنا ایک سٹانس ہے, ہر انسان جو ہے وہ اس نے اپنے لیے سیو کر کے جگہ جو ہے وہ چلنا ہے. تو یہ حکومت اور ان کے گارنٹر جو ہیں وہ بھی اپنے لیے جگہ سیو کریں کہ کوئی بندہ رہ نہ جائے, کوئی بندہ رہ نہ جائے کہ جو ہمارے لیے خطرہ بن سکے. پی ٹی آئی کا تو بچہ جو ہے, یا اگر کوئی پی ٹی آئی کے نعرے لگانے والا شخص ہے وہ ان کے لیے بہت بڑا خطرہ بنا ہوا ہے آج کل. تو پی ٹی آئی کے تو نام سے یہ لوگ بھاگنے والے اور پی ٹی آئی کے نام سے یہ لوگ ڈرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی کرے, جن لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی صبر دے, ان کے لیے جیل میں اللہ تعالیٰ آسانی کرے. باقی یہ ہے کہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اندر عدل اور انصاف کا نظام جو ہے اس کو قائم کرنے میں ہماری مدد کرے. اب تک کے لیے اتنا ہی, آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.